रहने वाले मुसलमान भी कह रहे हैं ज्यादती हुई, ये बाहर से आउटसाइडर आए थे। अच्छा। वही जो हमने भर्ती की हमें जी, वही हर जगह जो पहुंच जाते हैं वही एक टिपिकल किस्म का नारा लगाते हुए लब्बैक या रसूलल्लाह और गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा। मैं ये कहता हूं कि जी वो बड़े बड़े नुमाइंदा उलमा जो चैंपियन है इस तरह के मामलात के, और उनकी जमात ने ये सारी ब्रेन वॉशिंग की है, गवर्नमेंट का काम है गन पॉइंट के ऊपर इनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाए, इनसे मजम्मत करवाएं। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वकुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। हम सूए हशर चलेंगे शाही अबरार के साथ और काफ़िला होगा रवां काफ़िला सालार के साथ। ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना कौन रोता है लिपट कर दरो दीवार के साथ। हज़रात दीवाकार, आपने ये वीडियो समाअत की है कि इसके अंदर मिर्ज़ा इंजीनियर जो कि तहरीक लब्बैक के ऊपर एक इल्ज़ाम लगा रहा है और ये कह रहा है कि ये जो जरावाला के अंदर जो वाक़या पेश आया, ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने ये काम करवाया है और तहरीक लब्बैक के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है और कहता है कि ये उलमाए किराम चैंपियन बने बैठे हैं, तो ये तफ्तीश की जाए और इस जमात ने, इस तहरीक ने ये काम करवाया और इनकी वजह से ये काम हुआ है। हज़रात ज़िवाकार, इसमें दो बातें हैं। पहले तो ये है कि ये जो वाक़या हुआ जरावाला के अंदर, तो इसमें ये तमाम उलमाए किराम ने इसकी मज़म्मत की है कि ये नहीं होना चाहिए, ये पाकिस्तान की सलामती के ख़िलाफ़ है। लेकिन इसमें ये देखा जाए कि जो मरकज़ी जो मुजरिम हैं कि जिनकी वजह से ये सारा मामला हुआ है, तो क्या उन मुजरिमों को पकड़ा गया, कैफरी किरदार तक पहुंचाया गया? तो उनको भी देखा जाए। ये जो मामला है वो एक जहत न देखा जाए, बल्कि दोनों इसके पहलू को देखा जाए। और जो दूसरी बात है वो ये है कि इंजीनियर मिर्ज़ा ने ये तहमत लगाई है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने ये वाक़या जो है इनकी वजह से नमूदार हुआ है। हज़रात ज़िवाकार, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने बिल्कुल ये बयानात दिए हैं कि ये वाक़या हमारी वजह से नहीं हुआ, ना तो हमारे बंदू ने और हमारी तहरीक ने ये वाक़या नहीं किया है, और ये आप वीडियो भी समाअत कर सकते हैं। अगर रही बात, तुम कहते हो कि उनके चर्चों की चंद दीवारों को आग लगी है और तहरीक लब्बैक वालों ने लगाई है, तो तहरीक लब्बैक कराची से लेकर पेशावर तक, खैबर तक और गवादर से लेकर हर जगह मौजूद है। फिर यहाँ के बाकी चर्च क्यों सलामत है अगर तहरीक लब्बैक वालों ने लगाई है? कि साद हुसैन रिजवी साहिब, उन्होंने ये जवाब भी दिया कि अगर ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ये काम करवाती तो पूरे पाकिस्तान में आग लगती। ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से ये काम नहीं करवाया गया, बल्कि ये उधर के जो मुकामी लोग थे उनकी वजह से ये मामला हुआ। और उसकी वजह भी ये है कि जब कौम के सामने कुरान की तौहीन की जाएगी और कुरान की गुस्ताखी की जाएगी तो फिर लोग तो एक्शन लेंगे। तो हज़रात ज़िवाकार, ये जवाब है। और लेकिन ये जो मिर्ज़ा इंजीनियर है ये तहरीक लब्बैक के ऊपर इल्ज़ाम तराशी कर रहा है, लेकिन ये वो बंदा है कि जो मुनाफ़िक़ आज़म है। मुनाफ़िक़ इस बंदे की तो देखें कि इस बंदे को किसी और चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको सिर्फ व्यूज़ की ज़रूरत है कि मुझे मेरी व्यूज़ मिल जाएं, मेरी तशहीर हो जाए, मेरी शोहरत हो जाए। इसके अलावा इस बंदे को किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हज़रात ज़िवाकार, ये वो बंदा है कि जब इसको व्यूज़ चाहिए थे तो इस बंदे ने उन लोगों को खुश किया कि जो औलिया किराम, सूफिया किराम, बुजुर्गान दीन के ख़िलाफ़ बोलते हैं। तो इस बंदे ने औलिया किराम के ख़िलाफ़ बोलना शुरू किया और कहा कि औलिया किराम तो कुछ भी नहीं है, कोई शय नहीं, बुजुर्ग कोई शय नहीं। और इस तरह इस बंदे ने उन लोगों को खुश करने के लिए इस तरह के अल्फाज बयान किए ताकि ये लोग खुश हो जाएं। हज़रात ज़िवाकार, इस बंदे ने वहाँ से व्यूज़ को हासिल किया। ये वो बंदा है, इसकी मुनाफ़िक़त तो चेक करें कि जब इसको व्यू चाहिए थे तो वो लोग जो सहाबा किराम के मुनकिर हैं, तो इस बंदे ने उनको खुश करने के लिए, उनके व्यूज़ को हासिल करने के लिए इस बंदे ने सहाबा किराम के ख़िलाफ़ बोलना शुरू किया और कहा कि सहाबा किराम को हम रज़ियल्लाहु अन्हु भी कहेंगे और उनकी गुस्ताखी को भी हम ओपन करेंगे। यानी कि ये वो बंदा है कि जो रज़ियल्लाहु अन्हु भी कहता है और कहता है कि सहाबा गलतियां करते थे, उनकी गुस्ताखियां हैं, ये हैं। हज़रत ज़िवाकार, सहाबा किराम के जो मशाजात सहाबा हैं उनको अवाम उन्नास के सामने लेके आया। आज देखें कि हर बंदा जो है वो सहाबा किराम के खिलाफ बोलना शुरू हो जाता है।
اپنا کردار کا پتہ نہیں ہے، لیکن وہ صحابہ کرام کہ جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہ اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں، لیکن اس بندے نے ویوز حاصل کرنے کے لیے وہ واقعہ بیان کیے کہ جو واقعہ جو ہے وہ گستاخ صحابہ جو جس پہ وہ خوش ہوتے ہیں اور ان کے ویوز حاصل کرنے کے لیے اس نے اس طرح کا معاملہ کیا۔ یہ وہ منافق بندہ ہے کہ جس بندے نے قادیانی مرزئی، وہ مرزئی کی جو ختم نبوت کے منکر ہیں، جو اپنے آپ کو احمدی مسلمان جو ہے وہ ڈکلیئر کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم احمدی مسلمان ہیں، ان کو خوش کرنے کے لیے اس بندے نے کیا کیا کہ وہ عبارتیں جو بزرگان دین کی طرف منسوب کی گئی ہیں، ان عبارتوں کو اس بندے نے بزرگان دین کی طرف منسوب کیا، جوڑا اور کہا کہ دیکھیں جی یہ تو وہ بزرگان دین ہے، ہم تو قادیانیوں کو بعد میں کافر کہیں گے، پہلے تو ان کو کافر کہو جنہوں نے چشتی رسول اللہ کا کلمہ پڑھایا ہے۔ یعنی کہ اس طرح کی وہ عبارتیں لے کے آیا، اور ہمارے علماء کرام نے یہ جوابات بھی دیے ہیں اور کہا ہے کہ یہ جو عبارتیں ہیں یہ کفریہ عبارتیں ہیں اور تم بھی کافر کہو۔ تو کہنے لگا کہ یہ تو عبارتیں کفریہ ہیں، لیکن میں ان کے قائل کو، ان کے کہنے والے کو میں کافر نہیں کہتا۔ تو ہمارے علماء کرام نے فرمایا کہ تم کافر نہیں کہتے تو جو جواب دے رہا ہے وہ جواب ہمارا ہے۔ تو اس نے کیا کیا کہ ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جو قادیانی ہیں، مرزئی جو ختم نبوت کے منکر ہیں، ان کو خوش کرنے کے لیے اس بندے نے وہ عبارتیں لے کے آیا، حالانکہ اس بندے کا خود اس پہ عمل نہیں ہے۔ حضرات ذوالفقار اسی طرح اس بندے کو ویو چاہیے تھے، جو باہر کی جو طاقتیں ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے اس بندے نے یہ واقعہ بھی تحریک لبیک کے اوپر ڈال دیا تاکہ وہ لوگ جو اسلام کے منکر ہیں، جو اسلام کے خلاف ہیں، ان کے ویوز میں مجھے مل جائیں۔ جب وہ میری بات سنیں گے تو وہ کہیں گے کہ دیکھیں جی کہ مسلمان بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعہ خلاف ہے، آج ہم بھی کہتے ہیں کہ یہ واقعہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، یہ پاکستان کی سلامتی کے خلاف ہے، اس کا جو طریقہ کار ہے وہ اور ہونا چاہیے۔ لیکن یہ بھی دیکھیں کہ جو لوگوں نے قرآن کی توہین کی ہے، وہ 3 لوگ، 2 بیٹے اور 1 باپ جو ہے وہ ملک سے آؤٹ ہونے کے لیے تیار تھے اور ان کو پکڑا گیا، تو دیکھیں کہ یہاں سے پتہ بھی چلا کہ وہ جو 3 لوگ تھے ان کے تانے بانے باہر کی قوتوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ تو پھر بھی اس بندے نے ان کو خوش کرنے کے لیے، ان قوتوں کو خوش کرنے کے لیے اسلام کے جو علماء کرام ہیں ان پہ اس نے الزامات لگائے، تحریک پر الزامات لگائے، اور یہ کہتا ہے کہ یہ معاملہ ان لوگوں نے کروایا ہے اور یہ دین کے چیمپئن بنے بیٹھے، یہ سارا کام یہ کرواتے ہیں۔ حالانکہ حضرات ذوالفقار یہ علماء کرام نے سب نے یہ بولا ہے کہ یہ جو معاملہ بعد میں ہوا، مسلمانوں نے جو آگ لگائی، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بیان کیا ہے کہ جو قرآن کی توہین کرنے والا ہے اس پہ کیا سزا دی گئی ہے، ان کو پکڑا گیا ہے، اور ان کو پکڑنے کے بعد دیکھا گیا ہے کہ کن کے توسل سے یہ کام ہوا ہے اور کن وجہ سے یہ معاملات ہوئے ہیں، کیا ان وجوہات کو دیکھا گیا ہے۔ تو حضرات وقار سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس بندے کو دیکھیں جو منافق اعظم ہے اور کہتا ہے میں مجدد دین ہوں، یہ مجدد دین نہیں ہے، یہ مجدد منافقت ہے، اور ایسا منافق بندہ ہے کہ جناب والا جس بندے نے سب سے پہلے سمجھو کہ فی زمانہ منافقت کا ایجاد کیا، منافقت کو تجدید دی ہے، منافقت کو جناب والا نیا رنگ دے کے یہ قوم کے سامنے آتا ہے اور قوم کو کہتا ہے جناب میرے جیسا پڑھا لکھا بندہ دنیا میں کوئی نہیں۔ اور اس بندے کو دیکھیں کہ یہ ہر بندے کو خوش کرتا ہے اور دنیا کے لیے یہ خوش کرتا ہے، یعنی کہ اس بندے کے اندر نفاقی عملی کوٹ کے بھرا پڑا ہے، یعنی کہ یہ صاحب نفاقی عملی بندہ ہے، ایسا یہ بندہ ہے۔ حضرات وقار اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے جو میں نے آپ کے سامنے یہ جو باتیں کی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔